अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज जो सबसे अहम खबर है जिस पर डिस्कशन करना है वो ये है कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने करारदाद कौमी असम्बली में जमा कराई है और साथ साथ सिंध असम्बली की भी बात करेंगे। मतन ये है उस करारदाद का कि पाकिस्तान ने एमक्यूएम पाकिस्तान ने जो इस वक्त करारदाद का मतन रखा है वो ये है कि मुआशी और इक़्तिसादी हब जो कराची है और सिंध के अगर दूसरे शहर की बात की जाए हैदराबाद की, तो इनको टैक्स फ्री जोन करार देने का मुतालबा किया है। अब ये भी बात की गई कि कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए इस वक्त मुआशी सरगर्मियों के ऊपर जो कदगन लगाई गई है उन तमाम चीज़ों को देखकर 2 साल के लिए इसको टैक्स फ्री जोन किया जाए। अब ये तमाम चीज़ें हैं। अब कारोबारी और तालीमी इदारों की बात की गई कि वो भी बंद रहे। मुआशी हालात ख़राब होने के बाइस दोनों शहरों का मुआशी निज़ाम गैर मुस्तहकम हो चुका है। इसको बहाल करने के लिए अगर 2 साल तक टैक्स फ्री कर दिया जाए इस पूरे जोन को तो फिर कुछ बेहतरी आ सकती है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से एमपीए मोहम्मद हुसैन साहब मौजूद हैं। मोहम्मद हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जानना ये चाहूँगा कि ये करारदाद जमा कराने की ज़रूरत क्यों पेश आई? मोहम्मद हुसैन, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? दोबारा रब्ता किया जाए। बहरहाल कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से नहीं हो पा रहा रब्ता। बहरहाल इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, करारदाद के ऊपर बात कर लेते हैं। अराकीन इस कौमी असम्बली की अगर बात की जाए तो कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में ये जमा कराई गई है करारदाद, जिसमें कहा गया है कि कराची और हैदराबाद को आफत ज़दा करार देकर तमाम यूटिलिटीज़ माफ़ कर दिए जाएँ। अब ये यूटिलिटीज़ माफ़ किए जाएंगे, बिल जो होंगे, तो उस करारदाद का ये भी मुतालबा है कि टैक्स फ्री जोन कर दिया जाए, टैक्स नहीं कलेक्ट किया जाए 2 साल तक। अब ये जब तक 2 साल तक टैक्स नहीं लिया जाएगा तो फिर कुछ मामलात बेहतर हो सकते हैं। और ये भी कहा कि हर किस्म के टैक्स की वसूली को बंद किया जाए। यहाँ तक भी बातें की। अब इसको थोड़ा सा एलेबरेट किया जाएगा एमक्यूएम का मौक़िफ़ जब लूँगा मैं। अब ये कारोबारी मसाइल आपके सामने है, मार्केट्स की टाइमिंग है, उसके हवाले से कारोबार पर कदगन लगाई गई, इन तमाम चीज़ों को डिस्कशन करेंगे। एमक्यूएम पाकिस्तान मोहम्मद हुसैन मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। मोहम्मद हुसैन, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मैं जानना चाहूँगा ये करारदाद जो जमा कराई गई है इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई? देखें, करारदाद जमा कराने की जरूरत यूं पेश आई कि आप तमाम लोग जानते हैं और मीडिया के जरिए पूरी पाकिस्तान की अवाम जानती है कि हुकूमती इक़दामात जो रोजाना बयान किए जा रहे हैं हुकूमती इदारों के जरिए कि हैदराबाद और कराची में कोरोना शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है। तो जब कोरोना शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है तो उसकी बुनियाद पर कारोबारी इदारे बंद हो रहे हैं या उनमें औकात कार में कमी कर दी गई है, शादी हॉल बंद हैं, इसी तरह कैटरिंग सर्विसेज बंद हैं, बचत बाजार तमाम के तमाम बंद हैं। और यानी इसका सारी जो शिद्दत आ रही है वो कराची और हैदराबाद के जितने कारोबारी हजरात हैं उनके ऊपर आ रही है। हुकूमत का सिर्फ यही काम नहीं होता कि अगर कोई किसी किस्म की आफाकी उफ्ताद आ जाए या कोई मुजी मर्ज या वबा फैल जाए तो हुकूमत का सिर्फ इतना काम नहीं है कि वो रनिंग कमेंट्री करती रहे और आदाद शुमार बताती रहे, उन चीजों को बंद करती रहे। उसकी रोकथाम के लिए हुकूमत की ये भी जिम्मेदारी होती है कि अगर किसी भी इलाके में, खित्ते में इस किस्म की वबाई अमराज फूट पड़े जिसकी वजह से आप चाहते हैं, समझते हैं कि लोगों की मूवमेंट को रोका जाए, लोगों के हुजूम को रोका जाए, लोगों को घरों में महदूद किया जाए, तो फिर हुकूमत उनके खाने पीने रहने सहने का भी बंदोबस्त करती है। ये नहीं हो सकता कि आप सिर्फ कारोबार बंद कर दें, लोगों का रोजगार बंद कर दें, लोगों को भूखा मारने की साजिशें शुरू कर दें। अब अगर कारोबार बंद हो जाएगा लोगों का, लोग अपने डेली वेजेस वाले लोग हैं, महीने की तनख्वाहों वाले लोग हैं, हफ्ते वाली तनख्वाह वाले लोग हैं, लोग शादी हॉल्स के जरिए, कैटरिंग सर्विसेज के जरिए और ये जो ब्यूटी पार्लर्स हैं और इसी तरीके इनके साथ जो लाइनिंग डिपार्टमेंट है, लाखों लोग बेरोजगार हुए हुए हैं। हुकूमत उनकी कफालत के लिए क्या कर रही है? ना तो राशन दे रही है, ना उनके लिए कोई एजाजिया मुख्तस कर रही है, ना कोई उनके खाने पीने का बंदोबस्त कर रही है। तो हमने इसी वजह से ये करारदाद जमा कराई कि जनाब हुकूमत फौरी तौर पर लोगों को रिलीफ देने के लिए कराची और हैदराबाद को आफत ज़दा इलाका करार देकर यहाँ पर यूटिलिटी बिल्स
माफ किए जाएं और इनके तमाम टैक्सेस माफ किए जाएं। ये हुकूमत के इख्तियार में है और इसके साथ अच्छा साथ फिर हुकूमत मोहम्मद हुसैन मजीद आप क्या समझते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो आपने जमा कराई इस असेंबली में, मैं ये जानना चाहता हूँ दोनों असेंबलीज के अंदर ये जमा हुई है, क्या मामला इतना क्रिटिकल है कि ये तमाम बिल्स, यूटिलिटी बिल्स की अदायगी को बंद किया जाए? ये भी कहा कि हर किस्म के टैक्स की वसूली बंद की जाए। एक ऑप्शन ये है, क्या देयर कुड बी अनदर ऑप्शन कि हुकूमत से कोई स्टिपेंड मांगा जाता, कोई बजट मांगा जाता, रिलीफ बजट, वो भी ऑप्शन था? देखें, बात यह है कि ये तो हुकूमत के फौरी करने का ये इकदाम है, बाई नोटिफिकेशन हुकूमत ये कर सकती है, इसलिए हमने फौरी तौर पर ये रेजोल्यूशन जमा कराई। दूसरी बात ये है, जहां तक आपकी बात है कि क्या ऐसी क्रिटिकल पोजीशन है, बिल्कुल है, इसलिए कि ये हुकूमत अंदरून सिंध से लाए गए पुलिस एहलकार, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, तमाम एडमिनिस्ट्रेशन जो अंदरून सिंध से लाई गई है, उनके जरिए जो जुल्म सितम किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, झूठे मुकदमात कायम किए जा रहे हैं, जाली रिपोर्टें दर्ज करके लोगों से भत्ता वसूल किया जा रहा है, दुकानों में तोड़ फोड़ की जा रही है, जो लोग फुटपाथों पर, ठेलों पर, ठियों पर कारोबार करते हैं, शाम 6 बजे से पहले ही उनको मारना, पीटना, उनका कारोबार तबाह करने का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो ये जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन ही तो ये अलार्मिंग है, यही तो बताया ये क्रिटिकल पोजीशन है, जिसकी वजह से हुकूमती जो ये मशीनरी है, जो डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, एसएचओ, पुलिस वाले, इनकी तमाम मोबाइलें 6 बजने से पहले हर कारोबारी मरकज के ऊपर आके खड़ी हो जाती हैं और बंद कराना शुरू कर देती हैं। तो इससे यही तो जाहिर होता है कि क्रिटिकल पोजीशन है। अच्छा, वफाक की अगर बात कर ली जाए, उसमें तो आप इत्तेहादी भी हैं, तो अकेले ही पेश करने की ये करारदाद क्यों जरूरत महसूस हुई? इत्तेहादियों ने साथ नहीं दिया इस पर? देखें, बात यह है कि चाहे सूबाई असेंबली हो, नेशनल असेंबली हो या सेनेट हो, कोई भी शख्स तने तनहा भी करारदाद जमा करा सकता है और बहुत सारे लोगों से मिलकर उनसे दस्तखत करके जमा करा सकता है। होता यह है कि जब कोई एक फर्द या 2-4 लोग या एक पॉलिटिकल पार्टी कोई करारदाद जमा कराती है, तो जो लोग उसके फेवर में होते हैं, जब असेंबली में वो टेबल होती है, तो फिर बहुत सारे लोग उसकी सपोर्ट भी कर देते हैं और उसके ऊपर दस्तखत करके। अच्छा, फिर सपोर्ट में है वफाक में अगर बात की जाए आपके इत्तेहादी, या फिर सिंध में बात की जाए आपके साथ ऑपोजिशन में जो बैठे हैं? देखें, सिंध का तो मैं कह सकता हूं, क्योंकि यहाँ हमने असेंबली में जमा कराई, उसमें पीटीआई के अराकीन के दस्तखत हैं, जमात इस्लामी यानी एमएमए के एक रुकन है रशीद साहब, उन्होंने भी दस्तखत किए, टीएलपी के एमपी हैं, उन्होंने भी दस्तखत किए। इतनी मेजॉरिटी है कि करारदाद पास हो जाएगी? जी हुसैन साहब, इतनी मेजॉरिटी है कि करारदाद पास हो जाए? देखें, बात यह है कि हमने करारदाद इसलिए जमा नहीं कराई कि असेंबली से पास हो जाए, इसलिए कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की मेजॉरिटी है। हमने इस वजह से जमा कराई कि हम इसके ऊपर बात करना चाहते हैं, इस ऐवान में हुकूमत को बताना चाहते हैं कि कोरोना की आड़ में शहरियों के साथ कराची और हैदराबाद बिलखुसूस यहाँ के कारोबारी बिजनेसमैन लोगों के साथ हो क्या रहा है। हम इनको सिचुएशन बताना चाहते थे कि हुकूमत इसके ऊपर रेजोल्यूशन को लाए, हुकूमत अपने इकदाम बताती, हम हुकूमत के इकदाम जो नहीं उठाए गए हम वो सारी चीजें बताते। अब उसके बाद इस ऐवान की मर्जी होती कि इस करारदाद को पास करना है या इस करारदाद को रिजेक्ट करना है, लेकिन हुकूमत जानबूझकर इस करारदाद को न लाते हुए राय फरार इख्तियार कर रही है। परसों जब हमने करारदाद जमा कराई, हमें कहा गया कि इस करारदाद को तहरीक इल्तिवा से पहले लाया जाएगा, क्योंकि तहरीक इल्तिवा पीपुल्स पार्टी की शर्मिला फारूकी साहिबा ने जमा कराई थी कोरोना से मुतालिक कि जी वफाक ने कोरोना की वैक्सीन खरीदने में देर की। तो हमारी ये कोशिश थी कि वो तहरीक इल्तिवा और हमारी रेजोल्यूशन क्लब हो जाए और इसके ऊपर बहस हो जाए, गुफ्तगू हो जाए और उसके बाद जो भी ऐवान का फैसला वो हो जाए। लेकिन डिप्टी स्पीकर साहिबा ने इंतहाई उजलत के साथ हमारी करारदाद से पहले ही इसे हाउस को एडजर्न कर दिया और कल ये हुआ कि हम कहते रहे, बताते रहे कि जनाब स्पीकर, आज के जो एजेंडा है उसमें जो सवाल जवाब आए हुए हैं, जो आपकी नजर में जिसकी अहमियत है, वो सवाल जवाब 2017 के हैं
اور ہم نے جو قرارداد پیش کی ہے وہ آج کی کرنٹ ایشو کے اوپر ہے. پوری دنیا کا اس وقت ہاٹ ایشو ہے یہ کرونا. پاکستان کا بھی ہاٹ ایشو ہے, کراچی حیدرآباد کا زیادہ ہاٹ ایشو ہے. ہم چاہتے تھے کہ تمام بزنس کو آپ سسپینڈ کریں یا نہ کریں, پہلے اس قرارداد کے اوپر بحث کی جائے, اس کے اوپر آپ اپنے اقدامات بتائیں. اچھا مختلف حسین صاحب مختلف چیزیں جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں اسمبلی کے اندر بعض گش ہوتی ہے, زیر بحث لائی جاتی ہیں. پہلے یہ کہا گیا ایم کیو ایم کی طرف سے کہ 2 گھنٹے ٹائمنگز بڑھائی جائے تاجروں کے حوالے سے, اس پہ بھی میرا خیال کوئی کان نہیں دھرے گئے, جس کے بعد اسپیکر کے ڈائس کا گھیراؤ کیا گیا. پھر اب یہ کہا گیا کہ فری زون کر دیا جائے, ٹیکس فری زون کر دیا جائے. اب سندھ حکومت سے اگلا مطالبہ ایسا تو کچھ نہیں ہے کہ بجٹ بھی, ریلیف بجٹ بھی آ سکتا ہے یا کوئی ایسی بات سامنے آئے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ایئر جب یہ کرونا آیا تھا اس وقت بھی کراچی سمیت سندھ کے 5 ڈسٹرکٹوں کو آفت زدہ قرار دیا گیا تھا. تو اب کیا وجہ ہے کہ جب کراچی اور حیدرآباد کی اتنی کریٹیکل پوزیشن ہے, صورتحال ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ حکومتی اعداد و شمار بتا رہے ہیں, حکومتی اقدامات بتا رہے ہیں. جبھی تو اسکول, کالج, تمام تعلیمی ادارے بند ہیں, شادی ہال بند ہیں, بچت بازار بند ہیں, بیوٹی پارلر بند ہیں, بڑے بڑے مال بند ہیں. تو پھر حکومت کو عوام کو ریلیف, پہلا فوری ریلیف تو یہ دیا جا سکتا ہے کہ جی آپ ان دونوں شہروں کو آفت زدہ قرار دے کے یہ ریلیف دے دیں کہ جی فی الحال یوٹیلیٹی بلز ہم جمع کرائیں گے, ٹیکسز ہم معاف کر رہے ہیں, اور پھر جو کھانے پینے کے لیے جو بھی روزمرہ معمولات کو چلانے کے لیے جو حکومت ریلیف دے سکتی ہے وہ ریلیف حکومت. اچھا یہ یوٹیلیٹی بل والا مطالبہ سندھ حکومت سے وفاقی حکومت سے, یہ بھی کلیئر کر دیں. دیکھیں اس میں ہمارے پاس جو ہے قومی اسمبلی میں اسی لیے ہم نے جمع کرایا کہ گیس کے بل اور کے الیکٹرک کا جو معاملہ ہے وہ وفاق کے انڈر میں ہے. باقی جو ٹیکسز ہیں, جو پروونشل ٹیکسز ہیں وہ سندھ حکومت معاف کر سکتی ہے, اور جو فیڈرل ٹیکسز ہیں وہ وفاق کر سکتی ہے. اسی لیے ہم دونوں. اچھا پھر فیڈرل کے اندر تو آپ کو پرابلم نہیں ہوگی نا, کیونکہ اتحادی تو آپ کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارا کام ہے ایک ایشو کو ریز کرنا, حکومت یعنی ان ایوانوں میں اپنی آواز کو پہنچانا, حکومت کو جگانا, حکومت کو مجبور کرنا کہ اس قسم کے عوام کے مفاد میں اقدامات کیے جائیں. ہم یہ دونوں ایوانوں میں ہم نے یہ عوام کی آواز اٹھائی ہے کیونکہ ہم کراچی اور حیدرآباد سے بلونگ کرتے ہیں, عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے, عوام کا ہمارے اوپر کانفیڈنس ہے. تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم دونوں ایوانوں میں جس طرح دیگر امور, دیگر معاملات کو ہم لے کر جاتے ہیں, عوام میں ایوانوں میں آواز بلند کرتے ہیں, اسی طرح ہم نے ان ایشوز کو اس ایشو کو بھی دونوں ایوانوں میں ہم نے اٹھایا ہے. ٹھیک ہے. تاجر برادری کا بھی ریسنٹلی موقف یہ آیا کہ 6 بجے دکانیں بند ہوتی ہیں اس کو 8 بجے تک کر دیا جائے, ہفتے میں 2 دن مارکیٹس اور دکانیں بند ہیں اس کو 1 دن کر دیا جائے. اس پر ایم کیو ایم کہاں اسٹینڈ کرتی ہے, کیا موقف ہے ایم کیو ایم کا؟ دیکھیں کل ہم نے پریس کانفرنس میں جب ہم نے پریس کانفرنس کی, پوری کراچی کی تمام تاجر برادری کے نمائندگان موجود تھے, بڑی بھرپور پریس کانفرنس تھی. ہم نے کلیئر تمام تاجر انجمنوں سے کہا کہ جو آپ کا فیصلہ ہوگا ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ اگر اس سے آگے بھی اپنے مطالبات سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, پوری ایم کیو ایم آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اور انہوں نے کہا کہ ابھی ہم نے 3 دن کا الٹیمیٹم دیا ہے, 3 دن کے الٹیمیٹم کے بعد ہم اگلا لائے عمل ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ مل کر بنائیں گے. تو اب آج تو پہلا دن ہے, یہ 3 دن گزر جائیں, اس کے بعد پھر یہ تمام تاجر انجمنیں ہمارے ساتھ بیٹھیں گی. اور ہم نے اسمبلی کے اندر کہہ دیا ہے, سندھ اسمبلی میں ہم نے کہہ دیا ہے کہ جب تک اس کورونا کے حوالے سے جو کچھ ان شہروں میں ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کے اوپر ہمیں, اس قرارداد پر ہمیں بات نہیں کرنے دی جائے گی. تو سندھ اسمبلی کے اجلاس میں کوئی اور ایجنڈا ہم نہیں آنے دیں گے, اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں باقی جتنے معاملات اسمبلی میں لائے جا رہے ہیں وہ سیکنڈری ہیں, اور یہ جو ٹاپ پرائرٹی کا ایشو ہے, لوگوں کی, کروڑوں لوگوں کی زندگی موت کا معاملہ ہے, کروڑوں لوگوں کے روزگار کا معاملہ ہے, کروڑوں لوگوں کی تعلیم صحت کا معاملہ ہے. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر حکومت سندھ جتنی جلد سے جلد ہو اس کے اوپر بات کریں تاکہ پھر اسمبلی کا دیگر ایجنڈا بھی روٹین کے اوپر چل سکے. اچھا کل کے روز آپ لوگ بڑے اگریسو ہوئے, سندھ اسمبلی کی بات کی جائے, آج حلیم عدل شیخ کا بھی بیان آیا کہ اب ہمارے تاجر پر کوئی ہاتھ اٹھائے گا تو اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے. کیسا دیکھتے ہیں اس ایگریشن کو؟
دیکھیں فرائیڈے کو ہم جائیں گے اور فرائیڈے کو بھی ہمارا جو یہ احتجاج ہے یہ کرونا کے حوالے سے اور جو شہروں میں جو نسل پرستی تعصب پر مبنی پالیسی کو امپلیمنٹ کراتے ہوئے جو ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے اس کے خلاف ہم جمعے کو بھی اسمبلی میں بھرپور آواز اٹھائیں گے. کیونکہ دیکھیں پارلیمنٹ ہوتی ہے اس کے اراکین کے لیے جو موزد طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی آواز اٹھانا چاہتا ہے تو وہ کوئی قرارداد جمع کرائے, کوئی سوال جمع کرائے, کوئی کال اٹینشن جمع کرائے, تحریک التوا جمع کرائے. ہم نے وہاں پر ہمیں احتجاج نہیں کرنا تھا, ہمیں اس کے اوپر بات کرنی تھی اور اسمبلی کے اراکین کو صورتحال بتا کر موٹیویٹ کر کے اس قرارداد کو پاس کرانا تھا. لیکن جب حکومت ہماری آواز کو دبانے کے لیے کوئی ہمارا ایجنڈا نہ آنے دے, اب آپ یہ بتائیے آپ کی قرارداد کا جواب تو مل گیا نا مرتضی صاحب. آپ کا اسٹیٹمنٹ آپ نے سنا ہوگا, وہ تو کہتے ہیں کہ سختیوں سے اگر گلا ہے تو اس کے نکلنے کے دو ہی راستے ہیں, ماسک پہن لیں اور دوسرا ویکسین ہے. دیکھیں مجھے بتائیے بلال بھائی کہ یہ کون سا معاشرہ ہے کہ جو لوگ عوام کو سروسز پرووائڈ کرنے کی جن کی ذمہ داری ہے وہ لوگوں کو ماریں پیٹیں, بزرگوں کو روڈوں پہ مرغا بنایا جائے, بزرگوں کو پیٹا جائے, دکانوں میں جا کے لوگوں پہ تشدد کیا جائے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ لوگوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح جمع کر کے تھانوں میں لے جایا جائے, وہاں جھوٹے مقدمات قائم کر دیے جائیں اور ہزاروں لاکھوں روپے بھتہ وصول کر کے انہیں چھوڑا جائے. وہ دکانیں کھلی رکھی جائیں جہاں سے انہیں پیسے مل رہے ہیں, جہاں ان کا اپنا من پسند ایریا ہے, ان کا ووٹیڈ ایریا ہے, وہاں کا کاروبار نہیں بند کرایا جائے. آپ سوراب گوڑ جائیے سارا کاروبار کھلا ہوتا ہے, آپ قائد آباد جائیے تمام کاروبار کھلا ہوا ہے, آپ سپر ہائی وے پہ جائیے تمام بڑے بڑے ریسٹورنٹ جو روڈوں پر ہیں سارے کھلے ہوئے ہیں, آپ بنارس جائیے سب کھلا ہوا ہے, آپ ماڑی پور کیماڑی جائیے سب کھلا ہوا ہے. یہ کون سا قانون ہے؟ یہ تو انہوں نے اپنی نفرت انگیز پالیسی کی بنیاد پر کراچی کو تقسیم کر رہے ہیں. جس طریقے سے کراچی کی یونٹی کو یہ ختم کر رہے ہیں, تقسیم کر رہے ہیں بار بار ڈسٹرکٹ بنا کر, اسی طریقے سے انہوں نے یہ کر دیا کہ اپنے من پسند علاقوں کے اندر کاروبار کھلا رکھا ہوا ہے, جہاں پیسے مل رہے ہیں وہاں کاروبار کھلا ہوا ہے, باقی جگہ ظلم و ستم چل رہا ہے. تو ہم اس کے خلاف ہمیں جی ڈی اے نے بھی ہمیں سپورٹ کی ہے اس کے اوپر. ایسا نہیں ہے ہم نے تنہا کوئی قرارداد جمع کرائی, پوری اپوزیشن کے تمام اراکین نے مشترکہ طور پر یہ قرارداد جمع کرائی ہے. ہم 68 اراکین اسمبلی ہیں, ہم اس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں. اگر اسمبلی کی کارروائی کو اسپیکر صاحب چلانا چاہتے ہیں, یہ آپ کے چینل سے میں میسج دے رہا ہوں, تو پھر اسپیکر صاحب کو چاہیے کہ جب دعا کا وقت ختم ہو تو پہلے ایجنڈے کے اندر یہ قرارداد ہونی چاہیے, اس لیے کہ یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے, ہر فرد کا مسئلہ ہے, ہر گلی محلے کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. محمد حسین ایم پی ایم کیو پاکستان کی جانب سے ہمارے ساتھ موجود تھے. اور یہ جو قرارداد قومی اسمبلی اور سندھ اسمبلی دونوں میں جمع کرائی گئی ہے, اس کا متن میں آپ کو یہی بتاتا چلوں دوبارہ کہ حیدرآباد اور کراچی کے حوالے سے بات کی گئی ہے. ان دونوں شہروں کو ٹیکس فری زون کرنے کی بات کی ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ہر قسم کے یوٹیلیٹی بلز ان کو بھی معاف کیا جائے, کہ ان کی وصولی نہ ہو ٹیکس کی. بہرحال لیٹس سی, دیکھتے ہیں کہ فیڈرل کے اندر تو ویسے ہی آپ اتحادی ہیں, اور سندھ حکومت کے اندر سندھ اسمبلی کی اگر بات کی جائے تو اپوزیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہے, تمام اپوزیشن. اب دیکھ رہے ہیں یہ کہ ہوتی ہے یہ قرارداد منظور یا نہیں. بہرحال وقفہ لیں گے, اس کے بعد کچھ اور چیزیں ہیں اس کو بھی ڈسکس کریں گے.